वेलकम बैक। जो लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कारोबार से वाबस्ता हैं उनके लिए ट्रांसशिपमेंट की इस्तिलाह कोई अजनबी चीज़ नहीं है। ट्रांसशिपमेंट से मुराद है कि एक दूर दराज बंदरगाह से दूसरी दूर दराज बंदरगाह तक जो कार्गो जाता है उसे इन दोनों पॉइंट्स के दरमियान पड़ने वाली किसी बड़ी कार्गो हैंडलिंग पोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। इस पोर्ट पे जहाज़ से कार्गो उतरता है, आर्जी तौर पे गोदामों में रखा जाता है और फिर अगली मंजिल की तरफ कोई और जहाज़ उसे ले जाता है। पोर्ट इन जहाज़ों से लंगर अंदाज होने के चार्जेस, कार्गो हैंडलिंग चार्जेस, स्टोरेज चार्जेस और रीशिपमेंट चार्जेस वसूल करती है और ये जो ट्रांसशिपमेंट का कारोबार है ये करोड़ों डॉलर का है। एक अंदाजे के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान सालाना 38 लाख कार्गो कंटेनर्स हैंडल करता है, यानी औसतन 10,500 कंटेनर्स रोज़ाना। खलीज में जंग के सबब इस वक्त केमाड़ी और बिन कासिम पे 45,000 कंटेनर्स फंसे हुए हैं। खलीज के इलाके में जबल अली और ओमान की सलाला पोर्ट ट्रांसशिपमेंट के दो बड़े मरकज़ हैं और आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी के सबब दोनों बंदरगाहें इस वक्त ठप हैं। तो क्या पाकिस्तान के पास ये मौका है कि वो एशिया से अफ्रीका और यूरोप आने जाने वाले इंटरनेशनल कार्गो की ट्रांसशिपमेंट का नया मरकज़ यानी हब बन सके? पाकिस्तान की 3 बंदरगाहें क्या इस काम को हैंडल करने की सलाहियत रखती हैं? इस इम्कान पे हमने पाकिस्तान शिपिंग एजेंट्स एसोसिएशन के सदर मोहम्मद राजपर से पूछा कि पाकिस्तान के पास कार्गो हैंडलिंग के लिए सिर्फ 4 टर्मिनल्स हैं, कार्गो शिपिंग के कवानीन भी पुराने हैं, ऐसे में हम ट्रांसशिपमेंट के इन नए मौक़े से फ़ायदा उठाने का ख्वाब कैसे देख सकते हैं? सबसे पहले जो आपने 4 टर्मिनल्स का जिक्र किया वो फिगर आपका दुरुस्त है, लेकिन उसकी हमें कैपेसिटी देखनी है। तो हमारे जो 4 टर्मिनल हैं उनकी कैपेसिटी इस वक्त 6 मिलियन PUs पर एनम, यानी कि 6 मिलियन 20 फुट कंटेनर्स हम सालाना हैंडल कर सकते हैं। उसके अगेंस्ट इस वक्त हम सिर्फ 3.8 मिलियन पिछले साल हमने किए हैं। उसका मतलब ये है कि हमारे पास सफिशिएंट टर्मिनल कैपेसिटी एग्जिस्ट करती है। ये जो ट्रांसशिपमेंट बिजनेस जो है वो मेजर ग्लोबल कैरियर्स करते हैं और वो एक हब एंड स्पोक मॉडल पे चलते हैं, यानी कि फीडर पोर्ट्स होते हैं और हब पोर्ट्स होते हैं। मच लाइक द एयरलाइंस, आप अगर यूरोप या अमेरिका की फ्लाइट पकड़ते हैं तो अक्सर दोहा या दुबई या अबू धाबी में आप ट्रांजिट करते हैं। तो शिपिंग भी कुछ इसी तरह है। कुछ हमारे कायदे कानून को मॉडर्नाइज करने पड़ेंगे। जैसे ट्रांसशिपमेंट जो होता है वो मिनिमम डिक्लेरेशन पे काम होता है। यहाँ पे हमारी कस्टम्स की डिक्लेरेशंस बहुत एक्सटेंसिव हैं। दूसरा जो है, हमें ऑन डॉक पे इजाज़त है ट्रांसशिपमेंट, ऑफ डॉक पे नहीं है। ऑफ डॉक का मतलब ये होता है कि वो जो स्पेसेस हैं जो बॉन्डेड हैं लेकिन पोर्ट से बाहर हैं, तो उनको भी अगर हम ओपन अप कर दें तो they are like the lungs of the port, so they take the excess loads and they provide some efficiency to the productivity. और सिमिलरली एक और हमारे कायदे कानून में रिस्ट्रिक्शन है कि हम सिर्फ फुल कंटेनर लोड्स की ट्रांसशिपमेंट इस वक्त ऑन डॉक अलाउ कर रहे हैं। हालांकि बहुत कम वॉल्यूम्स हैं, लेकिन ये जंग की वजह से इस वॉल्यूम को हम अवेल कर सकते हैं जो इस वक्त स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ बंद हैं। अगर हम LCL कार्गो को भी करें, यानी कि लेस देन कंटेनर लोड, आपको मैं मोबाइल फोन का एग्जांपल दूं, हो सकता है जबल अली के अंदर कवर एक मुल्क से आ रहे हों, स्क्रीन दूसरे मुल्क से आ रहे हों, बैटरी तीसरे मुल्क से आ रहे हों, फिर वो पूरा एक मोबाइल फ़ोन बाकायदा पोर्ट के अंदर असेंबल होकर फिर री एक्सपोर्ट होता है। तो हम कस्टम्स को समझा रहे हैं पिछले 1 हफ्ते से कि ऑफ डॉक की भी इजाज़त दी जाए और LCL की भी इजाज़त दी जाए। तो वी आर ऑप्टिमिस्टिक इंशाल्लाह कि ये इजाज़त मिल जाएगी। अच्छा, मोहम्मद राजपर ने यह भी बताया कि कवानीन के तहत ये जो इस वक्त लागू हैं, कार्गो सिर्फ पोर्ट के इलाके में ही रखा जा सकता है, बाहर नहीं, ऑफ पोर्ट नहीं जा सकता। वो ये कह रहे हैं कि भाई इतनी गुंजाइश तो नहीं होती तो बाहर जो है कोई जगह दे दो। और ट्रांसशिपमेंट जो कार्गो है, हम जो मौजूदा कवानीन उनके तहत 30 दिन से ज़्यादा स्टोरेज नहीं हो सकता उसका। उन्होंने कहा ये भी तो आप ये भी चेंज करना होगा, चेंज करना, वक्त बदलते हुए हालात के साथ आपको चीज़ें बदलनी होती। तो ये बड़ी अच्छी इन्होंने बात की। फिर मैंने उनसे पूछा कि कहा यह जाता है, एक तासुर है हमें दिया जाता है कि बड़े जो कार्गो शिप्स और सुपर टैंकर्स हैं
صرف گوادر کے گہرے پانی میں ہی لنگر انداز ہو سکتے ہیں، کیونکہ گوادر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ڈیپ سی پورٹ ہے، مگر وہاں کارگو ہینڈلنگ کی جو سہولتیں ہیں وہ انتہائی محدود ہیں، سب جانتے ہیں۔ تو پھر جو سپر شپس ہیں ٹرانس شپمنٹ کے لیے پاکستان کا کیوں استعمال کریں گے؟ سر اس وقت تو ہم کنٹینرز کی ٹرانس شپمنٹ کی بات کر رہے ہیں حکومت کے ساتھ، آئل کی بات نہیں کر رہے ہیں، اور فرینکلی سپیکنگ ہمارے پاس تو اتنی آئل سٹوریج ہے بھی نہیں، ہم اپنا کارگو نہیں پورا کر پاتے ہیں۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ حکومت پاکستان نے 1974 کے بعد کیماڑی میں ایک بھی ٹینک بنانے کی اجازت نہیں دی ہے، حالانکہ بہت سارے لوگ اس سیکٹر کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اور اس حد تک کہ جس کے پاس نان پی او ایل کے ٹینکس ہے وہ کنورٹ کرنا چاہ رہا ہے پی او ایل میں، اس کو بھی اجازت نہیں مل رہی 1974 سے کہ جی انڈیا کا حملہ نہ ہو جائے۔ تو انڈیا کا تو حملہ کسی بھی وقت کہیں بھی ہو سکتا ہے، we have to guard against that naturally. So the problem is the storage on shore. ڈرافٹ کا جہاں تک آپ نے ذکر کیا ہے، ایک اور بہت بڑی مسکنسیپشن میں کلیئر کر دوں، گوادر از ناٹ اے ڈیپ سی پورٹ۔ ہم ایڈورٹائز کرتے ہیں اس کو ایز اے ڈیپ سی پورٹ، لیکن کیماری کا ڈرافٹ اس سے زیادہ ہے۔ آج کے پی ٹی جو ہے وہ 16 میٹر آفر کرتا ہے، پورٹ قاسم 13 میٹر آفر کرتا ہے، اور گوادر 12.5 میٹر آفر کرتا ہے۔ تو دیٹ از کوائٹ دی اپوزٹ آف واٹ یو جسٹ سیڈ، اٹ از ناٹ اے ڈیپ واٹر پورٹ۔ کافی چیزیں کلیئر ہو جاتی نا کیونکہ چل رہے ہیں۔ نہیں میں تو اس مت کو بلیو کرتا ہوں، ہاں نہیں کرتا تھا، میں اب تک کرتا تھا، آدھے گھنٹے پہلے۔ اچھا محمد راجپر صاحب سے میں نے جو آخر میں ایک اور سوال پوچھا کہ جو موجودہ حالات چل رہے ہیں ہمارے آس پاس، ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے حکومت کو فوری طور پہ کیا قدم اٹھانے چاہیے اور ان اقدامات کا کتنا مالی فائدہ ہو سکتا ہے؟ سمجھتا ہوں کہ 5 سے 6 لاکھ کنٹینر بہت آسانی سے ہم یہاں پہ لا سکتے ہیں، اور سالانہ $50 ملین کی ریونیو جنریشن ہو سکتی ہے بہت آسانی سے۔ نمبر 2، ہمیں انشورنس آفر کرنا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پورے ایریا کے اندر ایک رسک پرسیپشن آ گیا ہے، تو ہماری حکومت کو ایک سوورن گارنٹی دینی چاہیے کہ جو بھی شپس پاکستان کے کوسٹ پہ آئے گی، ٹچ کرے گی، اللہ نہ کرے ان کو کچھ ہوگا تو پاکستان کی گورنمنٹ نہ صرف پروٹیکشن پرووائڈ کرے گی لیکن فائنینشیل کمپنسیشن بھی پرووائڈ کرے گی۔ آئی تھنک بڑی ریزنیبل باتیں ہیں، بڑی ریزنیبل۔ وزیر اعظم نے 11 رکنی کمیٹی بھی بنائی ہے وزیر شپنگ کی۔ اچھا انہی چیزوں پر؟ ان چیزوں پہ نہیں ہے۔ اچھا پھر وہ یہ کہ پاکستان جو ابھی کرائسس میں آ رہا ہے اس سے کیسے نمٹا جائے، یہ جو ہماری جو امپورٹ ایکسپورٹ ہے اس کی بات ہے۔ تو اب اگر یہ آئیڈیاز بھی اس میں انڈکٹ کر لیے جائیں، ہاں تو میرا خیال ہے راجپر صاحب کو اس کمیٹی میں ہونا چاہیے۔ پتہ نہیں ہے یا نہیں، شاید ہوں، کچھ کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ دیکھیں وہی بات ہوتی ہے نا کہ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ کرائسس میں ہی اپرچونٹی ہوتی ہے۔ ہاں اب جیسے ٹرمپ نے ابھی بتایا نا، وہ کہہ رہا تھا کہ وہ تیل کی قیمت بڑھ رہی ہے تو کیا ہے امریکہ کو پروفٹ، ہمارا تو فائدہ ہے۔ اچھا ایک خبر میں آج پڑھ رہا تھا کہ روس نے پچھلے ایک ہفتے میں، یہ جب سے پرائسز چڑھی ہیں، $3 بلین اس کے خزانے میں گئے ہیں۔ اب $3 بلین وہ یوکرین پہ لگائے گا۔ سر بالکل نہیں، اچھا روس کا سب سے زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، there's no two ways about it۔ ایک اور انٹرسٹنگ بات اس میں یہ ہے کہ ہمیں وہی جو بات ہے نا کہ کرائسس میں اپرچونٹی ہوتی ہے، اس اپرچونٹی کو کیش کرنے کے لیے آپ کو 2 چیزیں چاہیے ہوتی ہے، ایک تو کیپیسٹی اور دوسرا ایجلٹی، کہ یار یہ جلدی سے سوچو، اس کے XYZ ریزلٹس ہو سکتے ہیں اور اس میں اپنا فائدہ پکڑ تو ہے، ایجلٹی پہ یہ ایشو ہے۔ کیپیسٹی کا بھی مجھے آج ہی پتہ لگا ہے، وہ سب ہم تو کچھ اور سمجھ رہے تھے راجپر صاحب سے بات کرنے سے پہلے۔ بہت ساری خالی جگہ پڑی ہیں، انہیں گودام کے طور پہ استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا؟ وقفہ لے لیں۔